ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्ला मुज्तबा खामनाई की जान एक मरतबा फिर से खतरे में है। इसराइल की जानिब से कुछ नई धमकियां दी गई हैं और ये क्लेम किया जा रहा है कि वी नो द एग्जैक्ट लोकेशन वेयर ही इज प्रेजेंट, और जैसे ही सीज फायर ख़त्म किया जाएगा अमेरिका की जानिब से तो हम ईरान के नए सुप्रीम लीडर को निशाना बनाएंगे। नाज़रीन, एक मरतबा फिर से इस खित्ते में कशीदगी बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। अमेरिका की जानिब से सीज फायर की मुद्दत का ऐलान नहीं किया गया था, उसका सवाल अब उठाया जा रहा है कि आखिर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने क्यों मुद्दत का ऐलान नहीं किया। क्या ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्ला मुज्तबा खामनाई को निशाना बनाने की तैयारी की जा रही है? ऑन दी अदर हैंड, ईरानी क़यादत में इख्तिलाफात क्या बढ़ चुके हैं? अमरीकी इंतज़ामिया में ये तासुर मजबूत हो रहा है कि ईरान की आपस में इंतज़ामिया में, क़यादत में, फ़ैसला साजी में तकसीम दिखाई दे रही है। वाई? एक बहुत प्रोमिनेंट नाम दिखाई दे रहा है IRGC के मेजर जनरल अहमद वहीदी, जो उन फैसलों पर असरअंदाज हो रहे हैं। कौन है ये ईरानी पासदाराने इनक़िलाब के मेजर जनरल अहमद वहीदी? इस वक्त कहाँ पर मौजूद हैं? इनका ईरान की क़यादत में, इनका ईरान के फैसलों में, मुज़ाकरात के दूसरे दौर में क्या किरदार है, उस पर बातचीत करेंगे। ईरान की मिसाइल और वेपन्स कैपेसिटी इस वक्त कितनी मजबूत हो चुकी है, डोनाल्ड ट्रंप भी अंदाज़ा लगा चुके हैं और उन्होंने ईरान की कैपेबिलिटीज़ के हवाले से कुछ स्टेटमेंट्स दी है, उस पर भी बात करेंगे। आप सब पर सलामती हो। अनफोल्ड पाकिस्तान में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं अमरीकी इंतज़ामिया के अंदर ये तासुर मज़ीद मजबूत हो चुका है कि ईरान के अंदर तकसीम मौजूद है। ईरान की लीडरशिप, ईरान की फैसलासाजी में तकसीम मौजूद है। क्यों? अब पहले भी ये कहा जा रहा था कि जिस क़यादत ने जो फैसले लेने थे, फैसला साजी करनी थी, अमेरिका के साथ मुज़ाकरात करने थे, टेबल टॉक्स होनी थी, कोई सीज़ फायर का हतमी ऐलान होना था, उस क़यादत को तो शहीद कर दिया गया है इजराइल और अमेरिका की जानिब से। तो इस बहरान का पहले ही अंदाज़ा लगाया जा चुका था कि अगर ईरान की टॉप टियर लीडरशिप को शहीद कर दिया जाता है, जो कि शहीद कर दिया गया, तो उसके बाद आपको लीडरशिप के अंदर भी फुकदान नजर आएगा और इसके साथ साथ ईरान की फैसला साजी में भी आपको फुकदान नजर आएगा या फिर एक तकसीम दिखाई देगी। अब ये तासुर मजबूत कब हुआ? सवाल ये है। ये तासुर मजबूत तब हुआ जब अब्बास इराक़ची आबनाए हरमज़ खोलने का ऐलान करते हैं तो IRGC की जानिब से उनके ओपोजिट स्टेटमेंट सामने आती है कि आबनाए हरमज़ बंद रहेगा। हाँ, कुछ ममालिक जो कि इस जंग में शामिल नहीं हैं, जो कि हमारे फरीक हैं, दोस्त हैं, उनके जहाज़ों को गुजरने की इजाज़त दी जा सकती है। ऑन दी अदर हैंड, ये तासुर मज़ीद मजबूत तब हुआ जब ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाक़िर गालिबाफ मुज़ाकरात के पहले दौर में आते हैं, पाकिस्तान विज़िट करते हैं, पाकिस्तान में उनका वफ्द मौजूद होता है, कुछ नुकात पर बातचीत होती है, लेकिन जब वो वापस जाते हैं तो IRGC की जानिब से उनके कई नुकात को मुस्तरद कर दिया जाता है जो कि वो ज़ेरे बहस लाए थे अमेरिका से मुज़ाकरात के दौरान। और नाज़रीन, ये बात सिर्फ यहाँ पर नहीं रुकती, बल्कि इसके साथ साथ अली लारिजानी की शहादत के बाद भी ये तासुर मजबूत होता हुआ दिखाई दिया। फुकदान नज़र आया लीडरशिप के अंदर और फैसलों के अंदर। वो क्यों? क्योंकि अली लारिजानी के शहीद होने के बाद उनके जान नशीन मोहम्मद बाक़िर ज़ुल्क़दर, जिन्होंने IRGC को, पासदाराने इनक़िलाब को, पॉलिटिकल लीडरशिप को और ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्ला मुज्तबा खामनाई को एक करके रखना था, उनके दरमियान ब्रिज का एक रोल प्ले करना था, तो वो उतने मजबूत नहीं थे, उनका असर व रसूख उतना नहीं था जितना अली लारिजानी का था। तो अली लारिजानी के बाद भी, उनकी शहादत के बाद हमें ये गैप नज़र आया, जिसके बाद से अमरीकी इंतज़ामिया में ये तासुर मजबूत हुआ। अब IRGC ने जब वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची की स्टेटमेंट के बरक्स कहा कि आबनाए हरमज़ बदस्तूर बंद रहेगी, तो एक बहुत इंपॉर्टेंट लीडर, एक बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी सामने आई जो कि IRGC के फैसलों पर असरअंदाज हो रही थी, एंड दैट वाज मेजर जनरल अहमद वहीदी। IRGC के फैसलों पर असरअंदाज होने वाले मेजर जनरल अहमद वहीदी कौन है? नाज़रीन, ये फैसला साजी पर कंट्रोल करने वाले 67 ईयर्स ऑफ एज, 28 फरवरी के बाद जिन्होंने मनसब संभाला, जब ईरान की टॉप टियर की लीडरशिप को शहीद कर दिया गया, 1979 में ईरानी पासदाराने इनक़िलाब में शमूलियत इख्तियार करते हैं। 1981 में इनको ईरानियन इंटेलिजेंस का नायब सरबराह मुकर्रर किया जाता है। उसके बाद 1988 में फ़िलकुल क़ुद्स के कमांडर के तौर पर इन्होंने अपनी खिदमत अंजाम दी।
ان کا سب سے امپورٹنٹ کام، ان کا سب سے بڑا اقدام، جس کی وجہ سے تعریف کے مستحق ہیں یہ، اور جس کی وجہ سے ان کی ہیبت، ان کا خوف دشمن کے دلوں میں آج تک زندہ ہے، وہ کیا ہے؟ انہوں نے لبنانی مزاحمتی تنظیم حزب اللہ، فلسطینی مزاحمتی تنظیم حماس، یمنی مزاحمتی تنظیم حوثی، عراق اور شام کے اندر مزاحمتی تنظیموں کے اتحاد قائم کرنے میں بڑا ایک امپورٹنٹ رول پلے کیا۔ ان ادر ورڈز، ایران کی جتنی بھی پراکسیز مشرق وسطیٰ کے اندر موجود ہے، ان کو ایک کرنے میں، ان کے درمیان کمیونیکیشن، ان کے درمیان مضبوطی، ان کے درمیان ہم آہنگی میں بڑا ایک امپورٹنٹ رول پلے کیا، اینڈ دیٹ پرسن واز میجر جنرل احمد وحیدی۔ صرف یہ نہیں ناظرین، بلکہ 2009 سے 2013 تک انہوں نے وزیر دفاع کی خدمات سر انجام دی، اس کے بعد 2021 سے 2024 تک یہ وزیر داخلہ بھی رہے۔ 1994 میں بیونس آئرس میں ایک یہودی مرکز آمیہ پر حملہ کیا گیا، جس کے اندر اس کو قصوروار ٹھہرایا گیا۔ اس کے بعد سے ارجنٹینا اور انٹرپول نے ان کے وارنٹ گرفتاری بھی جاری کیے۔ ناظرین، یورپین یونین نے 2008 میں ان پر پابندیاں عائد کی، اور یہ اب جب 28 فروری کے بعد بڑا ایک امپورٹنٹ رول پلے کر رہے ہیں IRGC کے کمانڈر کے طور پر، تب سے اب تک یہ مکمل طور پر منظرنامے سے غائب ہیں۔ ابھی تک کسی کو علم نہیں کہ یہ کہاں پر موجود ہے، کوئی نہیں جانتا ان کی پریزنس کہاں پر ہے۔ 28 فروری کے بعد اب تک کہا یہ جا رہا ہے کہ انہوں نے پس پردہ رہ کر بڑے اہم فیصلے کیے، پس پردہ رہ کر بڑی امپورٹنٹ انسٹرکشنز دی، اور ایران کے فیصلوں میں اور مذاکرات کے دوسرے دور میں ان کا کافی اثر و رسوخ ہے۔ لیکن انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اب تک یہ عوامی منظرنامے پر نہ تو دکھائی دیے، کسی جلسے جلوس میں نہیں دکھائی دیے، کسی مذاکرات میں نہیں دکھائی دیے، ٹی وی چینلز پر، ڈیجیٹل میڈیا پر کوئی نہیں جانتا کہ یہ کہاں پر اس وقت موجود ہیں۔ لیکن سب یہ ضرور جانتے ہیں کہ ان کے پاس وہ پاور موجود ہے، ان کے پاس وہ طاقت موجود ہے جو کہ فیصلہ کر سکتی ہے۔ ناظرین، اب تنقید کی جا رہی ہے امریکہ پر کہ امریکہ اب مذاکرات کی جو بھیک مانگ رہا ہے، ان کو پہلے یہ سوچنا چاہیے تھا کہ ایرانی قیادت کو شہید تو ہم کر رہے ہیں، لیکن اس کے بعد جو قیادت کا فقدان وہاں پر دکھائی دے گا تو امریکہ کے ساتھ مذاکرات ہوں گے یا پھر نہیں، یہ ان کو پہلے سوچنا چاہیے تھا۔ آن دی ادر ہینڈ، اسرائیل کی جانب سے ایک بہت بڑی سٹیٹمنٹ جاری کی گئی ہے۔ اسرائیل یہ کہہ رہا ہے ناظرین کہ مجتبیٰ خامنائی کے متعلق ان کو معلوم ہو چکا ہے ایران کے سپریم لیڈر کہ وہ کہاں پر موجود ہیں، کہاں پر زیر علاج ہیں، اور وہ اس وقت کس ایگزیکٹ لوکیشن پر موجود ہیں۔ اور ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جیسے ہی سیز فائر کو ختم کریں گے، سیز فائر کا جیسے ہی اعلان کیا جائے گا کہ یہ ختم ہو چکا ہے، جنگ بندی ختم ہو چکی ہے، اسی کے اگلے لمحے ایران کے نئے سپریم لیڈر آیت اللہ مجتبیٰ خامنائی کو شہید کر دیا جائے گا۔ اور یہ خبریں ناظرین اس وقت موصول ہو رہی ہیں۔ آن دی ادر ہینڈ، یہ خبریں بھی موصول ہو رہی ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو سیز فائر ہوئی، جو جنگ بندی ہوئی ہے، ٹیمپرری جنگ بندی، اس کے اندر ایران اپنی کیپیسٹی کو ری بلڈ کر رہا ہے۔ ایران نے اپنے میزائل کے ذخیرے کو مزید جمع کر لیا ہے، مضبوط کر لیا ہے، انہوں نے اپنی دفاعی کیپیبلٹیز کو مزید انہانس کر دیا ہے، اور یہ جو جنگ کے اندر ٹیمپریری ایک بریک آیا تھا، اس میں ایران نے اپنی صلاحیتوں کو مزید مضبوط کر دیا۔ صرف ایران نے صلاحیتوں کو مضبوط نہیں کیا، بلکہ آن دی ادر ہینڈ رپورٹس یہ بھی موصول ہو رہی ہیں انٹرنیشنل میڈیا کی جانب اگر دیکھا جائے تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایران کی بحریہ کے پاس ابھی بھی 60% سے زائد کا ان کا ذخیرہ موجود ہے، ایران کے پاس میزائلز، راکٹس، ڈرون کی کیپیسٹی موجود ہے، اور ان کی پروڈکشن بھی کئی گنا بڑھا دی گئی ہے آن ڈیلی بیسس۔ تو ایران پلان بی کے لیے بھی تیار ہے، اگر جنگ بندی کی خلاف ورزی کی گئی تو اس مرتبہ ایران کا رسپانس مزید ہارش ہو سکتا ہے۔ ناظرین، آپ اس متعلق کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں بھی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔